बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक अरसे से सोई हुई इस्लामी ताउन तंजीम OIC का कहना है कि इसराइल इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियां बंद करे और मस्जिद अक्सा को गिराने की कोशिश न करे, वरना तमाम इस्लामी ममालिक मिलकर इसराइल पर हमला कर देंगे। दूसरी जानिब काबिज इसराइली फौज ने अल कुदस और गरबे उर्दन में कार्रवाइयां करते हुए 9 फलस्तीनी रहनुमाओं को गिरफ्तार कर लिया है, जबकि 6 मफरूर कैदियों को दोबारा गिरफ्तार करने के बाद इसराइली फौज ने उन्हें सख्त सजाएं देने का ऐलान किया है। वो सजाएं क्या हैं और OIC ने इसके खिलाफ क्या कार्रवाई का इंदिया दिया है, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। तमाम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन कराम, इस्लामी ताउन तंजीम ने इसराइल की मकबूजा मशरकी अल कुदस में इंसानी हुकूक की पामालियों की मजम्मत की है। इस्लामी ताउन तंजीम ने एक तहरीरी बयान में कहा है कि इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियां बंद की जाएं। अल कुदस में गैर कानूनी आबादकारियों, नस्ली सफाई और फलस्तीनियों की जबरदस्ती नकल मकानी कराने वाले इसराइल को इन पॉलिसियों को जारी रखने के नताइज के हवाले से खबरदार किया है। नीज इसराइल को खबरदार करते हुए कहा गया है कि वो मस्जिद अक्सा के ऊपर अपनी धौंस जमाना बंद करे। अगर मस्जिद अक्सा को गिराने की कोशिश की गई तो तमाम ममालिक मिलकर इसका दिफा करेंगे। इसराइल की जानिब से मशरकी अल कुदस की शनाख्त और कानूनी हैसियत को तब्दील करने, फलस्तीनी से जुदा करने की कोशिशों में होने की तोज़ी करने वाले बयान में इसराइल की फलस्तीनियों को मस्जिद अक्सा में इबादत की आज़ादी की राह में रुकावट और मुक़द्दस मकामात के हवाले से मुकफ़ और इबादत करने की आज़ादी खुलम खुली खिलाफ वर्जी करने की मजम्मत की गई है। इसराइली फौज ने फलस्तीनी इलाकों अल कुदस और गरबे उर्दन में मुख्तलिफ कार्रवाइयों के दौरान 9 फलस्तीनी नौजवानों को गिरफ्तार किया है। बैतुल मक़दस में तलाशी के दौरान 13 साला सुहेब अबू नाब को हिरासत में लिया गया। दूसरी जानिब गरबे उर्दन के शुमाली शहर नाबलस में तलाशी के दौरान अनस अब्दुल फत्ताह को गिरफ्तार किया गया। अल खलील शहर में तलाशी के दौरान रमला के मकाम से अहमद फर्ज नसार और देर सामत से अहमद खिज्र अल हुरूब की गिरफ्तारी अमल में आई। गिरफ्तारी के मौके पर काबिज फौज ने उनके घरों में घुसकर तोड़ फोड़ और लूट मार भी की है। गरबे उर्दन के शुमाली शहर जनीन में काबिज फौज ने 5 फलस्तीनियों को हिरासत में लिया है। नाज़रीन कराम, हिरासत में लिए जाने वाले नौजवानों की उम्रें 20 साल से भी कम हैं। सेहूनी हुकाम ने सितंबर के अवाइल में सुरंग के जरिए जलबू जेल से फरार के बाद दोबारा गिरफ्तार किए गए तमाम 6 फलस्तीनियों को कैद तन्हाई में डाल दिया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक फलस्तीनी कैदियों के वकील एडवोकेट खालिद मुजानना ने बताया कि उनके मुवक्किल असीर मोहम्मद आरिजा को कैद तन्हाई में डाला गया है। मुहाजना ने बताया कि मोहम्मद आरिजा से तफ्तीश मुकम्मल कर ली गई है और दूसरे असीरान से भी तहकीकात मुकम्मल करने के बाद उन्हें मुख्तलिफ जेलों में कैद तन्हाई में मुंतकिल किया गया है। नाज़रीन कराम, रवां माह के अवाइल में इसराइल के एक सख्त सिक्योरिटी वाले जेल से फरार होकर दोबारा गिरफ्तार होने वाले 6 फलस्तीनियों में से 4 के मुकदमात की दोबारा समाअत शुरू कर दी गई है। नाज़रीन कराम, 6 सितंबर को शुमाली इसराइल के जेल से 6 फलस्तीनी कैदी फरार हुए थे। ये जेल मुल्क के महफूज तरीन जेलों में से है और इसे दी सेफ करार दिया जाता है। ख्याल किया जा रहा है कि इन अफराद ने कई माह तक एक ही सेल में रहने के दौरान बाथरूम के फर्श में एक सुराख किया था। इससे जेल के नीचे वो एक खाली जगह तक पहुंच गए जो तामीर के दौरान सतूनों के जमीन में गाड़े जाने से पैदा हुई थी। ख्याल किया जा रहा है कि वो इस खाली जगह से रेंग कर जेल की बैरूनी दीवार तक पहुंचे और फिर दूसरी जानिब एक कच्ची सड़क तक एक सुरंग खोदी जो बिल्कुल मुहावजों की मचान के नीचे से निकली।
فرار کے بعد مقامی کسانوں نے قریبی کھیتوں میں مشکوک افراد کی موجودگی کی اطلاع دی تو حکام نے الارم بجا دیا۔ جب رات 4 بجے جیل کے عملے نے قیدیوں کی گنتی کی تو انہیں معلوم ہوا کہ 6 قیدی کم ہیں۔ ناظرین اکرام، اسرائیلی میڈیا نے کئی سیکیورٹی خامیوں کو جیل توڑے جانے کی وجہ قرار دیا۔ ان میں جیل کی تعمیر میں شامل نقشہ سازوں کی ویب سائٹ پر جیل کے بلیو پرنٹ کی اشاعت، مغربی کنارے کے شہر جنین کے 6 قیدیوں کو ایک ہی سیل میں رکھنا جن میں 3 قیدیوں کے فرار ہو جانے کا خطرہ موجود تھا، اور جیمرز کا استعمال نہ کرنا شامل ہے۔ اس کے علاوہ سرنگ کے دہانے کے قریب موجود مچان پر تعینات محافظ کے سوئے ہونے کی غیر مصدقہ اطلاعات بھی موجود ہیں۔ اس فرار سے اسرائیل کے سیکیورٹی حکام کو سبکی اٹھانی پڑی، مگر فلسطینیوں نے اس کا خوب جشن منایا۔ عسکریت پسند گروہوں نے جیل توڑے جانے کو بہادرانہ اقدام قرار دیا۔ فرار ہونے والوں میں سے ایک زکریہ زبیدی ہیں جو فلسطینی اتھارٹی کے صدر محمود عباس کی جماعت الفتح کے مسلح گروہ الاقصی بریگیڈ کے سابق کمانڈر ہیں۔ انہیں اسرائیلی فوج نے 2019 میں متعدد فائرنگ حملوں میں ملوث ہونے کے شبے میں گرفتار کیا تھا اور وہ ٹرائل کا سامنا کر رہے تھے۔ دیگر 5 قیدی محمود اردہ، ابہام کامجی، یعقوب قادری اور منادل انفات جنگجو گروہ اسلامک جہاد کے ارکان ہیں۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق اسلامک جہاد کے 4 ارکان اسرائیلیوں کی ہلاکت کا باعث بننے والے حملوں میں ملوث ہونے کے باعث عمر قید کی سزائیں کاٹ رہے تھے، جبکہ 5ویں شخص کو نام نہاد انتظامی حراستی حکم نامے کے تحت 2 سال سے بغیر کسی الزام کے تحت حراست میں رکھا گیا تھا۔ 4 قیدیوں کے فرار کے کچھ ہی دن بعد انہیں پکڑ لیا گیا۔ ناظرین اکرام، محمود اردہ اور یعقوب قادری کو 10 ستمبر کو نزرت کے جنوبی مضافات میں گرفتار کیا گیا۔ زکریہ زبیدی اور محمد اردہ کو 11 ستمبر کو قریب ہی واقع فلسطینی گاؤں شبلی ام الغنم میں گرفتار کیا گیا۔ ان افراد کے رشتہ داروں نے پولیس پر ان کے خاندان کے افراد کی گرفتاری کا الزام بھی عائد کیا ہے۔ دیگر 2 افراد کے بارے میں پولیس نے 19 ستمبر کو ٹویٹر پر اعلان کیا کہ انہیں جنین شہر کے مشرقی علاقے سے گرفتار کیا گیا ہے۔ ناظرین اکرام، سوال یہ ہے کہ فرار کی اس کوشش کی یہ 6 افراد کیا قیمت ادا کریں گے؟ ریڈ کراس کے مطابق بین الاقوامی قانون کے تحت فرار کی کوشش کرنے والے قیدیوں کو صرف انضباطی سزا کا سامنا کرنا چاہیے، یہاں تک کہ اگر فرار کی کوشش بار بار کی جائے۔ مگر وکلاء نے میڈیا کو بتایا ہے کہ دوبارہ گرفتار کیے گئے فلسطینی قیدیوں کو ممکنہ طور پر اضافی قید اور سخت سزاؤں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ فلسطینی اتھارٹی کے کمیشن برائے زیر حراست افراد کے مطابق 11 ستمبر کو ابتدائی عدالت سماعت کے دوران 4 قیدیوں کے خلاف کئی ابتدائی الزامات عائد کیے گئے۔ فرار میں مدد، حملے کی سازش اور دشمن تنظیم کی رکنیت اور اسے خدمات فراہم کرنا۔ ان میں سے متعدد قیدیوں کے وکیل خالد مہاجنا نے مقامی میڈیا کو بتایا کہ ان کے موکلین کو حراست کے دوران جسمانی تشدد کا سامنا کرنا پڑا۔ خالد مہاجنا نے کہا کہ محمد اردہ سے 20 سے زیادہ اسرائیلی حکام نے تفتیش کی اور انہیں تشدد کا نشانہ بنایا گیا، جس کے باعث ان کے پورے جسم پر زخم ہیں۔ خالد مہاجنا نے مزید کہا کہ انہیں تفتیش کے دوران زیادہ تر وقت برہنہ رکھا گیا۔ ان کے مطابق محمد اردہ نے انہیں یہ بھی بتایا کہ اسرائیلی سیکیورٹی اہلکاروں نے زکریہ زبیدی پر حملہ کیا تھا۔ اسرائیلی پولیس نے ان الزامات پر تبصرہ کرنے سے انکار کیا ہے، مگر اس مسئلے کو حال ہی میں اقوام متحدہ میں بھی اٹھایا گیا ہے۔ دوبارہ گرفتار کیے گئے قیدیوں کے وکلاء نے کہا ہے کہ ان کی توقع کے مطابق ٹرائل 1 سال تک جاری رہ سکتا ہے اور قیدیوں کو اپنی موجودہ سزاؤں کے ساتھ مزید کئی سال کی سزا دی جا سکتی ہے۔